नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाजिर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर खुश आमदीद कहते हैं। पुरतपा खैर मक़दम है मौलाना साहब आपका। नाज़रीन, आपका भी इस्तकबाल है और आपके सवालात भी यकीनी तौर पर इंशाअल्लाह हमारे इस प्रोग्राम की मानवियत और अफादियत में इजाफा करेंगे। लेकिन उससे पहले किसी ख़ास मौजू के ताल्लुक़ से हमारी थोड़ी सी गुफ्तगू होती है, कुछ रहनुमाई होती है जो मौलाना साहब के ज़रिए आप सब तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। हमारा नमाज से मुताल्लिक़ जो तरबियती सिलसिला है वो जारी है। आपने बहुत सारी बातें सुनी, बहुत सारी बातें आपके गोश गुजार की गई। उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हमारा आज का जो मौजू है वो है तशहुद। तशहुद यानी ये 2 रकात के बाद का क़ादा का वो अमल है जिसमें कि हम बैठते हैं और अत्तहियात पढ़ते हैं। अत्तहियात क्या है? चंद कलिमात हैं जो अपने माना मफ़हूम के एतबार से बहुत बलीग़ हैं और ये नमाज का एक लाज़मी जुज़्व है। इसके बारे में अगर हम कहना चाहें तो मौलाना साहब से बहुत तफसीली रहनुमाई लेंगे, लेकिन ये चंद कलिमात हैं आपके सामने, इसको गोश गुजार करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। इसके बारे में, इसके पूरे मफ़हूम के बारे में मौलाना साहब से रहनुमाई लेंगे, लेकिन उससे पहले ज़हन में ये सवाल ज़रूर आता है कि ये जो चंद कलिमात हैं ये दरअसल क्या हैं, और अगर इसका हम पस मंज़र जानना चाहें तो आइए मौलाना साहब के पास चलते हैं और उनसे दरियाफ़्त करते हैं कि ये कलिमात क्या हैं। एक मुकालमा नज़र आ रहा है, लेकिन ये मुकालमा किसके दरमियान है और इसका पस मंज़र क्या है? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, 2 रकात वाली नमाज हो या 4 रकात वाली हो या 3 वाली हो, और नफिल हो, सुन्नत हो, वाजिब हो, सुन्नत मुअक्कदा हो, कोई भी नमाज हो, 2 रकात के बाद एक क़ादा होता है जिसमें तहियात पढ़ी जाती है। ये तहियात जो है, यूँ समझिए कि 2 रकात जब हमने पढ़ी जिसमें सूरह फातिहा भी आई, कुरान मजीद की कोई न कोई सूरत या कुछ आयतें भी आईं, उसमें सजदा भी हुआ, उसमें रुकू भी हुआ, ये तमाम मराहिल पूरा करने के बाद गोया खुदा पाक की बारगाह में एक शख्स पहुंच गया। ये अल्लाह अकबर जो हमने कहा उस वक्त से हमने शुरू किया, और 2 रकात अब हो गई हैं। 2 रकात पढ़ लेने के बाद और 4 सजदे भी कर लेने के बाद, 2 रुकू भी कर लेने के बाद, अब बारगाह रब्बुल आलमीन एक बंदा जो है अब हाजिर हो गया है। अब वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुखातब है, और ये असल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरमियान एक मुकालमा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और उनके इत्तिबा में हम सब कहते हैं अत्तहियात, सलामी है, सलाम पेश करते हैं रब्बुल आलमीन की बारगाह में। अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावात वत्तय्यिबात, यहाँ तक हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में सलाम पेश किया। और चूँकि असलन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से था तो जवाब में नबी का ही नाम लिया गया है, जो दूसरी तरफ से गोया रब्बुल आलमीन फरमाता है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ए नबी, आपके ऊपर भी सलाम हो, रहमतें हों, बरकतें हों। फिर इधर से फरमाया गया अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। जी, अब जो है ये गोया हम सब कहते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम सब कहते हैं अस्सलामु अलैना, सलामती हो हमारे ऊपर। ये रब्बुल आलमीन की तरफ से जो सलाम आया है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए तनहा नहीं है, आपके तुफ़ैल में हम सब के लिए भी है। अस्सलामु अलैना, हमारे ऊपर भी सलामती हो, व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, और अल्लाह के तमाम नेक बंदों पर। फिर हम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं। फिर उसके बाद ये अमल सलामी का पेश हुआ, पूरा हुआ। उसके बाद शहादत है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। यहाँ उंगली उठाई जाती है, आपने भी जो अपनी जो अंगुश्त शहादत है, ये उंगली उठाना एक राज है। इसमें क्या राज है और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। मैं ज़्यादा अरबी की गहराइयों में जाऊँगा तो हमारे बहुत सारे नाज़रीन समझेंगे नहीं। अरबी में जब कोई नहीं सिवाय फलां के कहते हैं, तो जब हम जो कहते हैं कि ला इलाहा, तो बाद सूफिया किराम ने ये कहा कि इसी एक कलमे के अंदर इल्हाद भी है, तौहीद भी है। वो इल्हाद इस माना कर जब हम यूँ कहते हैं कोई माबूद नहीं, तो उसमें उस एक की तो नफ़ी हो गई ना। बिल्कुल बिल्कुल। जब कोई भी नहीं तो एक लम्हे के लिए हम गोया खुदा पाक के भी मुनकिर हो जाते हैं, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। इसलिए इस एक उंगली से हम इस्तिस्ना करते हैं कि उसका तो इस्तिस्ना है,
اللہ کا استثناء ہے. اللہ کا استثناء ہے. ہم جو یہ بول رہے ہیں وہ چونکہ عربی کا قاعدہ یہ ہے کہ جب ہر چیز کی نفی کر کے کسی ایک واحد کو ثابت کرنا ہے تو پہلے سب کی نفی کی جاتی ہے, اور یہ نفی جنس کہلاتی ہے, ہر چیز کی نفی ہے. تو جب ہم اللہ الہ کہتے ہیں, اسی وجہ سے قاعدہ یہ ہے کہ الا اللہ پہ نہیں اٹھانی ہے انگلی, اشہد اللہ, لا پہ اٹھانی ہے. کوئی معبود نہیں ہے, اور وہ تو ہے ہی. جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں کوئی نہیں ہے, اس وقت میں اشارے سے کہہ رہے ہیں کسی ایک کے علاوہ. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں ماں صاحب جب کوئی قسم کھاتے ہیں تو وہ جب کہتے ہیں احلف باللہ تو وہ اس طرح انگلی اٹھاتے ہیں, یعنی اللہ کی طرف اشارہ ہوتا ہے. اس میں اس کی وحدانیت کا اقرار ہے. اس کا مطلب اس وقت تو وہ باللہ کہہ کر وہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ میں زبان سے بھی کہہ رہا ہوں اور جسم کے حصوں سے بھی اس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. تو جو ہم کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ, تو الا اللہ پہ ہم گرا دیتے ہیں, اس لیے کہ اب زبان سے کہہ دیا ہم نے, اشارے کی ضرورت نہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ, ان دونوں کی گواہی سے ہی اصل میں اسلام مکمل ہوتا ہے. اگر کوئی آدمی صرف توحید کا مقر ہے, اقراری ہے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار نہیں کرتا, تو ایسے بہت سارے مذاہب ہیں اور ہر مذہب میں تقریباً توحید کو اہمیت ہے, لیکن اسلام کا امتیاز یہ ہے کہ یہ توحید بیان کون کرے گا. بے شک مولانا, توحید جو ہے وہ رب العالمین واحد ہے, اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے, لیکن اس کی توحید کی تفصیلات اور رب العالمین کے احکامات ہمیں پہنچائے گا کون. اس لیے اس کے ساتھ ضروری ہے کہ اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ بھی کہا جائے کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں. اور عبدہ پہلے اس لیے لائے ہیں کہ کوئی آدمی بہت سارے مذاہب کی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خدائی میں حصے دار نہ بنا دے, اس لیے وہ عبد ہیں اس کے, پھر رسول ہیں, اور پھر رسول ہیں. بالکل صاحب. یہاں ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے, جیسے آپ نے بتایا کہ یہ مکالمہ ہے, اور جہاں تک یاد پڑتا ہے, کہیں پڑھا ہے کہ یہ واقع معراج کے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پاس گئے معراج کے وقت, تو یہ مکالمہ دونوں کے درمیان ہوا. ذہن میں یہ خیال آتا ہے, ایک بار پڑھا ہے کہیں کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے پوچھا کہ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کانپ اٹھے اور کہنے لگے کہ میرے اور اللہ کے درمیان نور کے 70 پردے حائل ہیں, میں کسی ایک کے قریب بھی جاؤں گا تو میں جل جاؤں گا. تو رسول پاک اور اللہ تعالیٰ کی جب ملاقات ہوئی تو ان دونوں کے درمیان کتنی قربت تھی مولانا صاحب, اگر ذہن میں یہ خیال آئے بھی تو. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ, سورہ نجم میں 27ویں پارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ 2 کمانوں کا فاصلہ تھا. تو یہ کس کے درمیان تھا, کیا کیفیت تھی, وہ ایک ایسا عالم ہے جس کی تفصیلات بیان کرنے کے لیے صرف بیان سے پر جلتے ہیں. تو اس کی تفصیلات میں تو ہم نہیں جا سکتے ہیں, لیکن انتہائی قرب ہوا, اور ایسا قرب کہ حضرت جبریل امین کیا کسی مقرب سے مقرب فرشتوں کی بھی وہ قرب حاصل نہیں ہوا. اور جبریل نے تو یہ کہہ دیا تھا, یعنی ایک خاص حد سے آگے, سدرۃ المنتہا, ہاں وہاں پہنچ کر ہی کہہ دیا تھا اس نے, اگر یکسرے منہ برتر پرم, اگر یکسرے منہ برتر پرم, فروغ تجلی بسوزت پرم, اگر یہاں سے ایک لمحہ بھی ایک بال کے برابر بھی اوپر اٹھتا ہوں تو تجلی خداوندی کے جو لپٹیں آ رہی ہیں, اس کے نور کے جو جھونکے آ رہے ہیں, اس سے میرے پر جل جائیں گے. اس لیے اس سے آگے میں نہیں جا سکتا. یہ مقام نبی مکرم آپ ہی کا ہے کہ آپ اس سے اوپر جائیں. اس کے بعد وہاں ملائے اعلیٰ کے کچھ فرشتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئے, اور وہ مقام مقرب خاص مقام تک پہنچے, اور اس کے بعد خدا پاک کا اور اس کا مکالمہ جو کچھ ہوا وہ اسی دوران ہوا. مولانا صاحب آپ نے بتایا ملائے اعلیٰ کے جو فرشتے پہنچے وہاں, تو رسول پاک کو وہاں تک پہنچا کر وہ بھی جدا ہو گئے, پھر یہ ملاقات صرف اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہاں, اس وقت میں اللہ اور رب العالمین اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو ہے کوئی ایسا حجاب نہیں تھا سوائے اس کے کہ خدا پاک. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا لوگوں نے کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھا, تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ مکالمہ ہوا. اس مکالمے میں یہ سارے الفاظ جو ہیں وہ اسی مکالمے کے ہیں, اور وہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازوں کا حکم ہوا, اور پھر وہ آتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کم کیجئے, پھر آپ گئے, تو یہ جو ہوا ہے یہ نورانی حجابات کے ساتھ ہی ہوا ہے. بالکل صاحب, بہت شکریہ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ تحیات میں جب ہم اپنی نماز مکمل کر لیتے ہیں اور پھر 2 سلام پھیرتے ہیں, تو یہ جو دونوں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اسی طرح ادھر بھی کہتے ہیں, تو یہ ہم سلام کیسے کہتے ہیں؟ یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ جب ہم حدیث شریف میں آتا ہے کہ تحریم وحد تکبیر و تحلیل وحد تسلیم, جب ہم نماز میں اللہ اکبر کہتے ہیں تو یہ تحریم ہے, اس لیے کہتے ہیں اس تکبیر کو تحریمہ کہ یہ حرام کر دیتی ہے ان تمام چیزوں کو جو
نماز سے پہلے جائز تھیں. بات کرنا, کھانا پینا, ہنسی دل لگی, بیوی بچوں سے بات کرنا, سب جائز تھا. اسی لیے اسے تکبیر تحریمہ کہتے ہیں. اسی لیے تکبیر تحریمہ کہتے ہیں کہ یہ حرام کر دینے والی تکبیر ہے ان تمام چیزوں کو جو شرعاً جائز ہیں لیکن نماز کی وجہ سے وہ حرام ہو گئی ہیں. پانی پینا جائز تھا لیکن نماز میں آپ پانی نہیں پی سکتے, بات نہیں کر سکتے, کسی نے سلام کیا تو آپ جواب نہیں دے سکتے. اس میں ہمارے فکر و خیال بھی شامل ہے. ساری چیزیں شامل ہیں. دوسری بات, جب ہم کسی کو ہاتھ نہیں لگا سکتے, کسی سے بات نہیں کر سکتے, سوچنا بھی, وہ بھی تو اللہ تعالیٰ کے تعلق تو ہمارا روئیں ذہن و خیال, روح, جسم, ہر چیز سے ہے. اس لیے ہر چیز کو یکسو کرنے کے لیے ہم نے جب یہ کہا تھا تو ایک طرح سے ہم ایک الگ کائنات میں پہنچ گئے تھے, وہ رب العالمین سے قرب خاص کی کائنات. بالکل. اور اسی طرح دونوں سلام جب ہم سے فارغ ہوئے ہیں تو اب ہم سلام کر کے اس دنیا میں آ رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, یعنی اب ہم جائز ہو گیا. اب اس دنیا سے گئے ہوئے تھے ہم کچھ دیر کے لیے, گویا اب وہاں سے واپس آئے ہیں تو ان حاضرین کو سلام کر رہے ہیں, چاہے وہاں کوئی ہو نہ ہو, بالکل بند کمرے میں تنہا اب نماز پڑھ رہی ہیں تب بھی سلام کریں گی. اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات فرمائی تھی, ان معکم من لا یفارقکم, تمہارے ساتھ کچھ ایسی مخلوق ہوتی ہے جو تم سے کبھی جدا نہیں ہوتی. اس وقت موجود ہیں, فرشتے موجود ہیں, دوسرے اللہ کی نامعلوم کتنی مخلوق موجود ہے. بالکل. بہت شکریہ مولانا صاحب, بہت قیمتی معلومات آج آپ نے مجھے بھی اور تمام ناظرین تک پہنچائی. آئیے کالرز کو شامل کر رہے ہیں. رفیق بھائی فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے گھر میں ہم لوگ بہت پورے فیملی جو ہے مل کر کے یہ پروگرام دیکھتے ہیں. بہت اچھا پروگرام ہوتا ہے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ. جی رفیق بھائی. ہمارے گھر میں بہت پریشانی رہتی ہے, کسی کو بھی ہم لوگ دکھاتے ہیں تو وہ بولتے ہیں شیخ سدو کا کوئی فاتحہ کر کے کھلا دیا ہے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار رفیق بھائی. ایک بہن ہمارے ساتھ ہیں, ان کا سوال بھی شامل کر رہے ہیں. ان سے ہمارا رابطہ نہیں رہا, کوئی بات نہیں, انشاءاللہ دوبارہ آپ کی کال اگر ہم تک پہنچتی ہے تو ضرور شامل کریں گے. فی الحال ناظرین یہاں وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. 2 کالرز اور ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہو رہی ہیں. شہناز صاحبہ, پہلے آپ سے ہم مخاطب ہیں, اپنا سوال بتائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے 2 سوال ہیں. ایک تو ناموں کے تعلق سے ہے, میں کچھ ناموں کا مطلب جاننا چاہتی ہوں. نام بتائیے. جی ایک تو شاہین جی اور محمد عالم رضا خان. ٹھیک ہے. اور افام عالم. ٹھیک ہے. عفان عالم. افام افام افام. اچھا, افام عالم اور ایک خاتون بیگم. ٹھیک ہے بہن, اب سوال بتائیے. اور سوال میرا یہ ہے, میں اپنے والد جی کو لے کے سوال پوچھنا چاہتی کہ میرے والد جی جو ہیں وہ عورتوں کو لے کے بہت مطلب حد سے زیادہ بے انتہا طریقے سے, مطلب ان کے ساتھ اور میری امی کے ساتھ ہمیشہ وہی, جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے اپنا بچپن سے, ان کے ساتھ ہمیشہ مار پیٹ کرنا, گالی گلوچ کرنا اور گندی گندی گالیاں, اتنی بے انتہا گالیاں کہ کان پکڑو تو اللہ بس توبہ کرتے ہوئے جو انسان اس طرح کی گالیاں دیتے ہیں, مطلب بالکل لمٹ پار کر دیا انہوں نے. شہناز تھوڑی دیر ذرا رکیے, یہ بتائیے آپ کی والدہ کے ساتھ ان کا جو رویہ ہے وہ ایسا ہے, اور دیگر خواتین کے ساتھ آپ نے کیا بتایا؟ دوسری خواتین مطلب یہ کہ جیسے مطلب ان کی امی جان ہے, اپنی امی جان کی بھی بالکل رسپیکٹ نہیں کرتے. ہم ان کی اولاد مطلب میری بہن اور میں بالکل, مطلب لڑکیوں کو تو یہ سمجھ لیجیے کہ اگر آپ اس وقت ٹی وی میں آ رہی ہیں نا تو آپ کو لے کے بھی وہ کوئی نیگیٹو بات کہہ سکتے ہیں, اور اس میں کوئی حیرانی والی بات نہیں. اس حد تک عورتوں سے وہ نفرت کرتے ہیں بالکل. اللہ انہیں جو ہے وہ مطلب راہ کوئی ہدایت طریقہ ہی نہیں دکھائے. چھوڑتے ان کی زندگی حرام کرنے کا. ٹھیک ہے, آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا. شہناز, جانیں گے مولانا صاحب سے کہ یہ نفسیاتی کیفیت کیوں ہے اور کس طرح اس کا تدارک ممکن ہے. تھوڑا سا انتظار. زبیدہ صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے 3 سوال ہیں. جی بتائیے. میں نے پرسوں سپنا دیکھا جیسے کہ ہم میں بہت سارے لوگ ہیں میرے گھر میں, اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں. جی. تو میرے بڑے نندوئی ہیں, وہ بہت ہنس رہے ہیں میری پریشانی پر. میری بیٹی کا رشتہ نہیں ہو پایا تو بہت ہنس رہے ہیں. تو میرے سسر آئے, سسر کہنے لگے ایسا ہے تم جو جتنے بھی کپڑے ہیں گھر کے اندر وہ سب دھو ڈالو, یہاں پہ رضائی ہیں جیسے بھی سب دھو. تو میں انہیں دھونے کو بیٹھی ہوں, سارے کپڑے جب دھو رہی ہوں تو دھو کو اٹھی نہیں ہوں. تو پہلے کچی چھت ہوتی تھی نا تو کڑی رہتی تھی, تو ایک کڑی نیچے گر رہی ہے میرے پاس میں سائڈ میں چھت کی. تو میں کہہ رہی اللہ یہ کیا ہوا جو چھت گر گئی ایک دم.
फिर एकदम मेरी आँख खुल गई। तो रात मैंने देखा है ऐसे क्यों। बहन, हम सिर्फ एक ही ख्वाब शामिल कर सकेंगे क्योंकि आप जानती हैं कि ख्वाबों का जो वक्त होता है इससे मुताल्लिक सवालात का वो प्रोग्राम के आखिर में हम लेते हैं, लेकिन चूंकि आप हमारे साथ फ़ोन लाइन पे मौजूद थी इसलिए हमने आपका सवाल शामिल किया। थोड़ा सा इंतज़ार। मौलाना साहब, जो रफ़ीक साहब ने सबसे पहले कॉलर हैं उन्होंने सवाल किया कि उनके घर में बहुत परेशानियाँ हैं, परेशानियाँ कई तरह की होती हैं, तो मजबूरी तौर पर कोई एक ऐसी दुआ बता दें जिससे कि वो सारी परेशानियाँ दूर हो जाएँ। देखिए, जब कभी परेशानी आए तो अल्लाह की तरफ लौ लगानी चाहिए, नमाज तौबा पढ़िए। आम तौर पर होता यह है, कुरान मजीद में एक बात फरमाई गई है कि उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया, फलौला इज़्जाअहुम बासुना तज़र्रऊ, जब उनके ऊपर हमारी तरफ से परेशानी आई थी तो रोते गिड़गिड़ाते हमारे सामने झुकते। तो बार बार सब घर के लोग जो हैं बार बार नमाज तौबा पढ़ें। फ़र्ज़ नमाज की तो पाबंदी सब करें ही, उसके अलावा बार बार नमाज तौबा पढ़ें, इस्तिग़फ़ार पढ़ें। और सुबह को सब लोग ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम बहुत पाबंदी से बग़ैर नागा किए ला हौल पढ़ लिया करें 100 मरतबा कम से कम। ये परेशानियाँ इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। शहनाज साहबा का जो सवाल है मौलाना साहब, औरतों के ताल्लुक़ से उनके वालिद के जहन में जो ये ख़यालात हैं ये इतने मनफी क्यों हैं? ये किसी वजह से हैं। इसके दूर करने के लिए आपको नमाज पनाह पढ़कर उनके लिए दुआ करनी चाहिए। उनसे उलझिए नहीं, अपनी वालिदा से भी कहिए कि वो एक मिजाजी मजबूरी में हैं। उनसे आप कहेंगे तो वो सिवाय इसके कि उनका गुस्सा और बढ़ेगा, उसमें तब्दीली नहीं आएगी। उसके लिए आपको सूरह फातिहा, सूरह फलक, सूरह नास, आयतुल कुर्सी पढ़कर पानी पे दम करके वक्तन फ़वक्तन उनको बताए बगैर या जैसे भी मुनासिब हो उनको पिलाइए और अल्लाह ताला से उनके लिए दुआ कीजिए। उनके ऊपर गुस्सा न कीजिए, उनसे झुंझलाइए नहीं। जी, यानी वो ज़हनी तौर पर हम कह सकते हैं कि किसी तरह वो कुछ आर्ज़ा है या कोई। जी बिल्कुल। शबाना साहिबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं ना जब भी सोती हूँ या लेटती हूँ तो बस मैं साथ देखती हूँ कि तिलावत कर रही हूँ या तस्बीह पढ़ रही हूँ, मतलब हर दिन हर वक्त मतलब के देखती हूँ। जब देखती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है, जिस दिन मैं नहीं देखती हूँ तो मुझे बहुत फिक्र होती कि क्यों नहीं देख रही हूँ। जी ठीक है मौलाना साहब, ये ख्वाब ज़हन में रखिएगा। निगार साहिबा से बात कर रहे हैं। जी बताइए, सवाल क्या है निगार साहिबा? जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे पहले शौहर जो है उनका इंतकाल हो गया था जी। मेरे 3 बच्चे थे छोटे छोटे, तो मतलब मुझसे काफी बड़े आदमी से निकाह करा दिया गया था, लेकिन अब जो वो मुझे बहुत परेशान करते हैं, बार बार भाग जाते हैं, कभी 20 दिन के लिए, कभी 1 महीने के लिए, खर्चा नहीं देते। समझ में नहीं आता मैं क्या करूं, एक तो दूसरी शादी, फिर ऊपर से बच्चे, फिर बदनामी। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियां दूर करे। वाकई मसला है मौलाना साहब। देखिए, बदनामी तो कोई बात नहीं है, इसलिए कि आपने कोई गलत तौर पर तो किसी से ताल्लुक़ पैदा किया नहीं है, निकाह किया है, शरअन उसके लिए कोई कबाहत नहीं है। लेकिन उसमें ये जो परेशानी है उनकी, तो एक तो थोड़ा सा आप ये देखिए कि आपके बर्तावे में कोई ऐसी बात तो नहीं है जिसकी वजह से वो शाकी हों। कभी कभी ऐसा होता है कि बाज़ लोग अपने मिजाज की वजह से छोटी सी शिकायत को भी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं। एक तो आप खुद एहतियात कर लीजिए, और दूसरे ये कि आप फजर की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद 100 मरतबा या वदूद ज़रूर पाबंदी से पढ़ लिया करें, और अपने बर्तावे में थोड़ी सी और नरमी पैदा कर लें। चाहे आप कसूरवार ना हो, लेकिन मज़ीद थोड़े से नमक से यार जायका नहीं आ रहा था, थोड़ा सा नमक और डाल दीजिए। बिल्कुल मौलाना साहब, यहाँ एक सवाल ये भी है कि इनके साथ चूँकि 3 बच्चे हैं, हो सकता है उनको जो है इनका वजूद गरां गुजरता हो। आपसे दुआ, आपने या वदूदों का जिक्र बताया, इंशाल्लाह एक बार दोहरा दीजिए। उसके साथ साथ ये भी है कि बच्चे जो हैं, ऐसा तो नहीं कि उन्होंने चुपचाप ये किया है, उनको मालूम होगा कि बच्चे हैं इनके साथ। जब उन्होंने एक बात को देखते भालते गवारा किया है तो उसको कबूल करना चाहिए। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। रेशमा साहबा से बात कर रहे हैं। जी बहन बताइए, सवाल क्या है? रेशमा, हमें सुन पा रही हैं? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मेरा मौलाना साहब से ये सवाल है कि मेरी बहन है, वो हाउस वाइफ हैं और घर के अंदर ही उन्होंने अपना पार्लर का काम किया हुआ है, ब्यूटी पार्लर का। तो अपने ऊपर तो वो कुछ भी ट्राई नहीं करती हैं, बिल्कुल सादा सिंपल है वो। तो जैसे कोई उन्हें मना करता है काम करने के लिए, उनके शौहर ने भी इजाजत दी हुई है उन्हें, तो कोई मना करता है तो वो कहती हैं कि मतलब वो तो बाहर जाकर भी कहीं करवाएंगे, और इससे अगर मेरा थोड़ा सा बच्चों की मदद हो रही है तो मैं करना चाहती हूँ, तो क्या वो कर सकती हैं या गलत है? ठीक है, थोड़ा सा इंतजार रेशमा। सबिया साहबा, आप फरमाइए, सवाल क्या है?
हेलो बहन यास्मीन, अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब को मेरा सलाम अर्ज़ कीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। मौलाना साहब यास्मीन साहबा कि जैसे यूट्यूब पे दुआएं बताते हैं, रोज़ इसके लिए मैंने दुआ सुनी है कि जुमे के दिन वजीफा पढ़ें, 14 दिन का है या रज़ाकों का दुरूद शरीफ आगे पीछे 11-11 मरतबा लगा के, और दोपहर में किसी भी वक्त या मालिक को 90 मरतबा पढ़ें। तो यूट्यूब पे बताई हुई कोई भी दुआ जिसमें मतलब अल्लाह के नाम का जिक्र हो, क्या वो कर सकते हैं? और रिश्ते के बारे में बता दीजिए। मौलाना से पूछिए, कुछ रिश्ते ऐसे होते रिश्ते ख़त्म नहीं करना चाहिए। मौलाना साहब से ये हम जानना चाहते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जबरदस्ती सलाम करिए दुआ करिए फिर भी वो रिश्ते को बनाना नहीं चाहते हैं, मतलब बिगाड़ पैदा करते हैं। तो उनसे कैसे बनाएं कि रिश्ता खराब ना हो और गुनहगार ना हो? हम क्या करें इसके लिए? मौलाना साहब थोड़ी सी बहुत अच्छे सवाल है आपके सभी साहब, थोड़ा सा इंतजार। सलीम भाई बताइए सवाल क्या है? सवाल ये है कि भाई पूरे आलम के अंदर ये अल्लाह का लाया हुआ दीन कैसा है, उसकी कुछ तरकीब बताए, कुछ बातें बताए। और दूसरा सवाल हमारा ये है कि भाई आपके पास वो फोन लगाते तो लगता नहीं है, तो ऐसी कुछ दुआ बता दीजिए कि आपका फोन आपके पास जो खुद इनकी जानकारी के लिए कुछ हम सवाल करें तो फौरन हमारा मतलब आपसे राब्ता हो जाए। ये राब्ता दिलों का है और इसे अल्लाह ताला ही लगाता है या इसे जोड़ता है इंशाल्लाह। सलीम साहब कोशिश कीजिए, हमारी कॉल्स ज़रूर जो है वो आपसे कनेक्ट होंगी। आप देखते हैं सालार भाई का जो फ़ोन है वो तकरीबन हर दूसरे तीसरे दिन हमें मिल जाता है, तो इंशाल्लाह हम कोशिश ये होती है ज़्यादा से ज़्यादा सवालात को या फ़ोन कॉल्स को शामिल करें। मौलाना साहब अल्लाह ताला के दीन के मुतालिक भाई ने जो सवाल किया वो क्या था? देखिए वो सवाल जो है उनका ठीक है। दीन की जिम्मेदारी जो है हम में से हर शख्स के ऊपर यह है कि जो कुछ उसे मालूम है मुनासिब अंदाज में दूसरों तक बताता रहे, पहुंचाता रहे। अब पहुंचाने के ज़राए हर एक के अलग अलग हैं। आप अपने दोस्त अहबाब को बैठ के दीन की बात बता सकते हैं, आप वो बताइए। कोई आलिम है वो मिंबर पर बैठ के तकरीर करता है, वो उस तरीके से वो कर रहा है। हमें अल्लाह ताला ने एक मौका ये दिया है, हम इस तरह से दीन की बात पेश कर रहे हैं। दीन का काम सबके लिए है, लेकिन हर आदमी के पहुँचाने की और पेश करने का तरीक़ा और उसकी सलाहियत अलग अलग है। आप अपने तरीके पर करते रहिए, इंशाअल्लाह ताला आपको इसका अजर मिलेगा। बिल्कुल, और ये राब्ता जुड़ा रहे, इनकी कॉल्स आप हम तक पहुंच जाए, इसके लिए कोई देखिए उसका तरीका ये है कि जब जो भी कोई सवाल कर रहा है आप यूँ समझिए कि मेरा सवाल है, उन्हीं का मतलब कि कह रहा हूँ, जुबान मेरी है बात उनकी, उन्हीं के महफिल संवारता हूँ, चिराग मेरा है रात उनकी। क्या बात। तो जो सवाल कर रहा है वो आपका ही दर्द है जो उसकी ज़ुबान से अल्लाह ताला ने कहलवा दिया। उसे ध्यान से सुने को हमारा ही मसला हल हो रहा है। किसी ने कारोबार के लिए, किसी ने पेट की तकलीफ़ है, सर की तकलीफ़ है, वो पूछी, ये चीज़ें हमें भी पेश आती हैं, हमारा सवाल हल हो गया। यहाँ एक छोटा सा सवाल है मौलाना साहब, इसे जहन में रखिएगा, बेशक इसकी रहनुमाई बाद में दे दें। अमूमन जो वजीफ़े आप बताते हैं तो कहीं कुछ जगहों पर कहते हैं कि इसकी इजाज़त लेनी होती है, क्या यहाँ जो वजीफ़े आप बताते हैं इसकी आम इजाज़त है? जो हम बताते हैं उसकी तो हमारी तरफ से आम इजाज़त होती है, लेकिन जो बात उन्होंने पूछी है कि यूट्यूब पर जो होता है या कहीं मिलता है, कोई एक ऐसी उसूली बात हम नहीं कह सकते कि वहाँ जो कुछ मिल जाए वो सब ठीक है। इसलिए कि जो तादाद, जो नाम, जो चीज़ वो बता रहे हैं, ज़रूरी नहीं हर बात सही बयान की जाए। जिस तरह से कोई बात बयान करने वाला अच्छी बात भी कहता है, बुरी भी कहता है, तो जो अच्छी होगी उसके लिए हम कहेंगे। इसलिए कोई उसूली बात नहीं कह सकते कि वहाँ जो कुछ मिले ठीक है, या रज़ा को जो उन्होंने कहा है वो ठीक है। जी बहुत शुक्रिया। पहला सवाल जो रिश्ते से मुताल्लिक़ है सबीहा साहिबा को, उसे भी ज़रूर शामिल करेंगे। फ़िलहाल शाहनवाज़ भाई से बात कर लें। जी भाई बताइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी शाहनवाज साहब हम सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। गुड मॉर्निंग मैम। जी भाई वालेकुम अस्सलाम। हम बिहार स्टेट नालंदा जिला हिलसा से बोल रहे हैं। जी जी इस्तकबाल, फरमाइए। और जैसा कि हम मोहम्मद शाहनवाज हुसैन बोल रहे हैं, मेरा शरीर में बहुत मतलब कि दर्द रहता और शरीर हमेशा एक ही तरह का रहता, नहीं लंबाई बढ़ता है, ना आयरन वायरन का बहुत ज़्यादा कमी रहता और वजन भी नहीं। शाहनवाज आपकी उम्र क्या है? मेरा उम्र 20 ईयर है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार शहनाज साहबा से बात कर ले। आप बताइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ सर, मेरी शादी को 8 साल हो चुके हैं, तो मैं दुआ सब करती हूँ, दुआ में फिर भी शिफा नहीं होता है, तो मतलब क्या करना चाहिए? और मेरे को औलाद नहीं है, औलाद के लिए बहुत दुआ करती हूँ, सपने में भी दिखता है कि हाँ तुमको औलाद हो जाएगी, लेकिन फिर भी फायदा ही नहीं हो पा रहा है। जी तो क्या करना चाहिए? जी मौलाना साहब क्या किया? देखिए, जब ख्वाब में बच्चे नज़र आते हैं और बच्चे हो नहीं रहे हैं, इसका मतलब यह होता है कि या तो हमारी किसी भूल चूक की वजह से, हमारी किसी बेहतियाती की वजह से, अल्लाह ताला से हमने कोई वादा किया था उसको पूरा नहीं किया है उसकी वजह से, या कुछ असरात की वजह से रुकावट है, वरना आपके हिस्से में अल्लाह ताला ने औलाद रखी है। तो इनको दूर करने के लिए सूरह बकरा का एहतमाम कीजिए,
कम से कम 2 महीने ऐसा कीजिए कि हर हफ्ते में 3 मरतबा सूरह बकरा पढ़िए, फिर रोक दीजिए। और वो जो दुआ इस सिलसिले में बताई जाती हैं, आप सुनती रहती होंगी, सूरह मरियम की शुरू की आयतें हैं, वो चीज़ें भी पढ़ती रहिए। इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ अल्लाह ताला सुनेगा। हम भी दुआ करते हैं उन तमाम बच्चियों के लिए, उन तमाम बहनों के लिए जो औलाद की मुतमन्नी है। जी आमीन। मौलाना साहब, शाहनवाज साहब ने जो बताया 20 साल उनकी उम्र है, जिसम जो है उनका बढ़ता नहीं है, यानी ग्रोथ नहीं हो रही है, और शायद दर्द की शिकायत भी की है, क्या करें? देखिए, आप जो दवा दारू जो कर रहे होंगे वो तो करते ही होंगे। इसके लिए एक तो आप नमाज हाजत पढ़ लिया कीजिए, नमाज तौबा पढ़ा कीजिए, और 20वें पारे की वो आयत जो हम कई बार बता चुके हैं, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस सूआ, ये 20वें पारे के पहले ही सफ़े पर तकरीबन दरमियान में 62 नंबर की आयत है। ये हर दुआ के साथ इसको पढ़ेंगे तो उसकी दुआ की तासीर बढ़ जाती है। फिर अल्लाह ताला के सामने दरख्वास्त कीजिए। हर दवा दारू से बढ़कर जो है वो शाफी मतलब वो है। बिल्कुल बचा फरमाया। वहाँ सब सबिया साहब ने रिश्ते के बारे में पूछा है, लेकिन ये शादी के लिए नहीं है, ये आपसी ताल्लुकात का है, जो सिला रहमी है। कुछ लोग हैं जो आप आपस में बातचीत करते हैं, दुआ सलाम है, फिर किसी वजह से आपस में बिगाड़ पैदा कर लेते हैं, तो वो रिश्ते इस तरह बिगड़े ना, क़तअ रहमी ना हो। देखिए, उसके लिए ये हो सकता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, सिल मन क़ताक वाफ़ु अम्मन ज़लमक वाहसिन इला मन असा इलैक, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़ता है तुम उससे ताल्लुक़ जोड़ो। यानी अपनी तरफ से एक तरफा तौर पर आप अच्छा सलूक करते रहिए। यहाँ एक सवाल है जी, एक शख्स है, वो आपके पास गया, उसने दिल खोलकर सुलह सफाई कर ली, फिर किसी वजह से आपने उस पर इल्ज़ाम तराशी की या बदगुमानी कर ली और अपनी तरफ से उससे रिश्ता तोड़ लिया, तो ऐसी सूरत में इधर मान लें मैं कितनी गुनहगार हूँ? देखिए, आप अपनी तरफ से अगर ताल्लुक़ बनाने में कमी नहीं छोड़ रही हैं, दुआ सलाम करते रहिए। एक बसा औक़ात आदमी ऐसा होता है कि आप जब भी उससे ताल्लुक़ रखते हैं वो आपको मज़ीर ही पेश आता है, तो उससे दुआ सलाम रखिए। और वाहजुरहुम हजरन जमीला जो कुरान मजीद में कहा गया है, मुनासिब अंदाज में उन्हें छोड़ दो। वो छोड़ना यही है कि बहुत ज़्यादा घुलो मिलो मत, ज़्यादा वास्ता न रखो, लेकिन जब मुलाकात हुई अस्सलाम वालेकुम, वो जवाब ना दे तो न दे तो न दे, तो फिर दुआ कैसे कबूल होगी मौलाना साहब? किसकी? नहीं, आपने अपनी तरफ से कमी नहीं की ना। हाँ हाँ, आप अपनी तरफ से कमी ना करें, दूसरा ताल्लुक़ नहीं रख रहा है तो न रखे, अपना फ़र्ज़ अदा हो गया। अपना फ़र्ज़। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। जलील भाई फरमाइए, सवाल क्या है? हेलो जी जलील भाई सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। हेलो जी जलील साहब, आपकी आवाज़ हम तक पहुंच रही है, सवाल बयान कीजिए। भाई, क्या है, हम बाला राजस्थान से बोल रहे हैं। जी इस्तकबाल है, फरमाइए। तो क्या हमारी बीवी ने परसों साफ देखा था, जिसमें ये देखा है हमारे घर का मकान बन चुका है। अल्लाह रहम फरमाए। जी फिर बस ये देखा था और हम किराया पे हैं। चलिए ठीक है, थोड़ा सा इंतजार, आपको सवाल महफूज है। नूरजहां साहब आप बताइए सवाल क्या है? फूल जहां साहिबा बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना जी साहब को सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ये कहना चाहती हूँ, हमारा कारोबार नहीं चलता, ठीक है। हमारा कारोबार नहीं चलता, हम नमाज भी पढ़ते हैं और हमारे घर में लड़ाई होती है। अल्लाह आपकी परेशानियां दूर करे बहन, अल्लाह ताला आपके मसाइब दूर करे और इंशाल्लाह आपके कारोबार में और घर में खैर व बरकत हो। मौलाना साहब ज़रूर बताएंगे आपको कोई भी दुआ वगैरह। आप इंशाल्लाह कागज़ और कलम का इंतज़ाम करें। हम एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम है। 2 कॉलर्स हैं, सबा मेरठ से, खलील साहब बंगाल से। खलील भाई थोड़ा सा इंतज़ार, पहले सबा से बात कर रहे हैं। बताइए सबा, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैम, मुझे पूछना था, मतलब हमें 3 साल हो गए सूरह बकरा पढ़ते हुए। वैसे कारोबार छोटा है लेकिन इसमें बरकत है, रिश्ते में और जॉब में दिक्कत है बहुत। अभी मैंने जो एग्जाम दिया था, मुझे उसके रिजल्ट आने वाला है, मुझे कोई वजीफा पूछना था मौलाना से, कैसे मुझे कामयाबी मिल जाए, और एक ख्वाब पूछना था मुझे। सबा, आपने दूसरा सवाल इम्तिहान में कामयाबी से मुताल्लिक जानना है? जी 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 मैंने ठीक है, एग्जाम दे चुकी हूँ, उसका रिजल्ट आउट होने वाला है। ठीक है, अल्लाह अल्लाह कामयाबी दे। जी बताइए, इसके अलावा क्या सवाल है आपका? खलील भाई आप बताइए सवाल क्या है?
خلیل بھائی سے رابطہ نہیں رہا. مولانا صاحب کچھ کیفیات ایسی ہوتی ہیں جہاں الفاظ گونگے ہو جاتے ہیں اور آنسو بولنے لگتے ہیں. کچھ یہی حال پھول جہاں صاحبہ کا تھا کاروبار سے متعلق. صبا کا سوال بھی یہی ہے کہ کاروبار بالکل نہیں چلتا. وہ میر تقی میر نے کہا ہے کیا جانیے کہ دل پر گزرے ہے میر کیا کیا, کیا جانیے کہ دل پر گزرے ہے میر کیا کیا, کرتا ہے بات کوئی آنکھیں پراب کر کے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے اور میں اپنی تمام بہنوں اور بچیوں کو کہتا ہوں کہ یہ جو آنسو آپ کے کبھی کبھی اس میں بہہ جاتے ہیں, یہ آنسو بہت قیمتی چیز ہے, لیکن رب العالمین کی بارگاہ میں جانماز پر پہنچ کر اور اللہ تعالیٰ کے سامنے کہیے, ہر مسئلے کا حل ہے. اور جتنی دعائیں ہم بتاتے ہیں یہ سب چونکہ قرآن مجید کی حدیث کی دعائیں ہیں, لیکن 100 دعاؤں کی ایک دعا یہ ہے گونگی زبان کے ساتھ آنسو بہا دو گے سب سے بڑی دعا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین کے سامنے اپنا دکھ درد کہیے. اور سب سے اچھا وقت اس کے لیے, ویسے تو نمازوں کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں, لیکن تہجد کے وقت میں جانماز پر نماز پڑھ کر اور سجدے میں سر رکھ کر, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اقرب ما یکون العبد الی ربہ وہو ساجد, سب سے زیادہ قریب بندے کے اللہ کے بندہ اس وقت ہوتا ہے جب کہ وہ سجدے میں ہوتا ہے. اس وقت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے رو کے کہیے اور یا حیو یا قیوم یا ذل جلال والاکرام, یا حیو یا قیوم یا ذل جلال والاکرام, اس کو بار بار پڑھیے, دعا کیجیے. یہی دعا صبا کے لیے بھی ہے. بالکل جی بہت شکریہ. تو مولانا صاحب نے نماز کے بارے میں بتایا, ساتھ ساتھ صبر کی تاکید بھی. صبر ہم دیکھتے ہیں بہن سے اپنے مخاطب ہو گئے کہنا چاہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ کے صحابہ کرام نے کئی دن فاقوں سے گزارے ہیں. تو ہر حال میں نماز کے ساتھ صبر کا دامن نہ چھوڑیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت, اس کا رحم و کرم ضرور ہوگا انشاءاللہ. حالات بدلیں گے, بس اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں, توکل کریں اور نماز کی پابندی ضرور کریں جیسے مولانا صاحب نے بتایا. مولانا صاحب امتحان میں کامیابی کے لیے صبا نے دریافت کیا ہے کہ کوئی دعا بتا دیجیے. دیکھیے اب تو یہ امتحان دے چکی ہیں, اب تو صرف انتظار ہے رزلٹ کا. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, ہم بھی دعا کرتے ہیں, کچھ صدقہ کر دیں خاص اس نیت سے کہ پروردگار اس کی برکت سے میرا رزلٹ بہت اچھا آ جائے, تو امید ہے اچھا نتیجہ ہوگا اس کا انشاءاللہ. مولانا صاحب پارلرز میں کام کرنے کے بارے میں جیسے وہ بتا رہی ہیں کہ بچوں کا کچھ خرچ نکل آتا ہے, وہ خود پر وہ تزئین و آرائش نہیں کرتی لیکن دوسری خواتین کی تزئین و آرائش. کوئی بھی جائز کام آدمی کر رہا ہے, عورت ہو یا مرد ہو, گھر پہ رہ کے کر رہی ہیں, کوئی بھی جائز کام کرنے میں کوئی خرابی نہیں ہے. جی ایک اور سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ بہن نے بتایا کہ وہ خواب میں دیکھتی ہیں تلاوت قرآن پاک کر رہی ہیں, جس دن نہیں دیکھتی اس دن بہت پریشان ہو جاتی ہیں. یہ جس دن خواب میں نظر نہ آئے پریشان ہونے کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ اچھی علامت ہے. آپ تلاوت کرتی ہوئی رہیے اور خواب میں وہ نظر آ رہا ہے, امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی قبولیت آپ کو دکھا رہا ہے کہ وہ ہم سن رہے ہیں, ہمارے ہم مقبول ہے تمہاری تلاوت اور دعائیں. جلیل صاحب کا سوال یہ تھا کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ مکان جل چکا ہے, گھر کا جل چکا ہے, گھر کا جو ان کا گھر ہے مکان ہے اس میں آگ لگی اور وہ جل گیا ہے. بہرحال اس کے لیے تو آپ نماز پناہ پڑھیے اور احتیاط بھی کیجیے. ویسے ایک بات, خواب کی تعبیر کے اصول سے آگ لگنا جو ہے وہ لڑائی جھگڑا بھی ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیے اور کچھ صدقہ نکال دیجیے اور مزاج پہ قابو رکھیے. خدا نخواستہ کوئی لڑائی جھگڑے کی نوبت آئے تو برداشت سے کام لیجیے. جی بہت شکریہ مولانا صاحب. رئیسہ بہن بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو, میرے 2 سوال ہیں. جی بتائیے. جی پہلے تو ہمارے دکان پہ دھندا نہیں ہوتا بالکل بھی. پہلے بہت اچھا کاروبار چلتا تھا مگر اب 1 سال سے بالکل ٹھپ ہے. ٹھیک ہے, یہ بتائیے نمازوں کی پابندی ہوتی ہے خاص طور پر فجر کی نماز کی؟ ہاں جی ہاں, ہم لوگ سب نماز پڑھتے ہیں گھر میں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہماری ایک بچی ہے, اس کے سسرال والے مطلب بہت اتنے خراب ملے ہیں کہ بس پوچھو مت. 3 سال ہو گئے اور بالکل گھر بگڑا ہوا ہے. کیا وہ بچی کو کیا پریشان کرتے ہیں, کس طرح پریشان کر رہے ہیں؟ بس رکھتے نہیں ہیں. کیوں, کیا کہتے ہیں؟ مطلب جب سے شادی ہوئی ہے, جب سے انہوں نے دہیج کی مانگ کی تھی. ٹھیک ہے. شادی سے پہلے انہوں نے جہیز مانگا تھا یا شادی کے بعد یہ مطالبہ کر رہے ہیں؟ جو ہم نے دہیج دیا تھا, نقد نہیں دیا تھا, تو ان کی کوئی مانگ ہی نہیں تھی. پھر وہ شادی کے بعد کہتے ہیں تو 3 ٹپ پر ہے, اس کو تو ٹرک بھر کے لے جاؤ, اور ہمیں تو نقد چاہیے. ٹھیک ہے بہن, آپ کے سوالات نوٹ کر لیے. شبینہ بہن آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم. میں گھر سے بول رہی ہوں. میں بہت پریشان ہوں. 23 سال سے جو ہے میرا شوہر جو ہے ٹھیک سے نہیں رہتا ہے, ہر وقت غصے 24 گھنٹے غصے میں رہتے ہیں. میں سب کرتے کرتے آج 3 دن ہو گئی, اب بھی میں بیمار رہتی, نہ پوچھتی نہ کچھ بھی نہیں بولتے. بس کھا لو, رکھ دیا پیسہ, رکھ کے جا گیا, کوئی مطلب نہیں. دوسرا یہ میں مردوں کو بہت دیکھتی ہوں,
शबीना साहब, ख्वाब तो आपका हम तक पहुंच गया कि आप ख्वाब में मुर्दे देखती हैं। आपके शौहर की जो ये कैफियत है, आपने बताया 1 साल से है, क्या कारोबार में कोई उन्हें नुकसान हुआ है, कोई परेशानी है? ये गुस्से की कैफियत शुरू से थी, शादी के वक्त से ही है? जी जी जी। तो मेरे फादर कहते ठीक हो जाएगा बेटा, परेशान ना हो जाएगा। तो फादर गुजर गए, मदर गुजर गई, पर उनके गुस्से में कमी नहीं है। उनके जो घर के रिश्तेदार हैं दीगर, उनसे आपने ये बात कही? किसी ने समझाने बुझाने की कोशिश की? उन लोगों का कहना ये हमारे में तो खानदानी गुस्सा होता है, ये कह देते हैं खानदानी गुस्सा होता है। हम लोग तो खानदानी गुस्से वाले हैं। मौलाना साहब, खानदानी गुस्सा क्या होता है? देखिए, ख़ानदानी गुस्से का हल यही है कि आप चुप लगाइए, बेहोश हो जाइए। कभी कभी एक चीज़ का हल यह होता है, यानी उस चीज़ को परेशानी दूर कर दीजिए। कभी यह होता है कि परेशानी से परेशान होना छोड़ दीजिए। तो आप बर्दाश्त कीजिए। जब इतनी दिन से आप बर्दाश्त कर रही हैं और वो कह रहे हैं हमारे सारे ख़ानदान वाले बहुत ज़्यादा गुस्से वाले हैं, तो आप जो है बर्दाश्त से काम लीजिए और या वदूदो पढ़ने का मामूल बना लीजिए। उम्मीद है फजर की नमाज़ के बाद, इशा की नमाज़ के बाद 100 मरतबा पढ़ लिया कीजिए या वदूदो, और उनके दिल के नरम होने के लिए दुआ कीजिए। अल्लाह ताला के हाथ में सारे इंसानों के दिल हैं। पूरे ख़ानदान में सख्ती हो, बाद में एक आदमी के अंदर नरमी पैदा हो जाए, अल्लाह ताला की कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन उसका एक तरीक़ा यह है कि आप थोड़ा सा तहम्मुल पैदा कर लीजिए। दूसरा आदमी जो है, एक आदमी यूँ मार रहा है, आवाज़ हो रही है, आपने मुट्ठी बंद कर ली, अब आवाज़ नहीं होगी। तो एक तरीक़ा ये भी है कि आप तहम्मुल पैदा कर लीजिए, झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। मौलाना साहब, अल्लाह ताला ने औरत को बहुत हसास बनाया है। ये जो छोटी छोटी बातें होती हैं, वो बहुत ज़्यादा दौलत नहीं मांगती, शोहरत नहीं मांगती, इज़्ज़त ज़रूर मांगती है और थोड़ी सी मोहब्बत मांगती है। ये जो गुस्सा और इस तरह का जो रवैया होता है, वो दिल शिकनी का बायस भी बनता है और हसास औरत के लिए बहुत तकलीफदेह सब होता है। ठीक बात है। जब दो आदमी एक साथ रहते हैं, दोनों के हुकूक होते हैं। वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, उनका भी हक है जैसा कि उनको कुछ जिम्मेदारियाँ। अल्लाह ताला फरमाता है औरतों के कुछ हुकूक भी हैं जैसा कि उनकी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं। तो ये हक है उनका कि उसके साथ मोहब्बत बढ़ती जाए। लेकिन एक आदमी अपने मिजाज से माजूर है, पूरा ख़ानदानी उस मिजाज का है, तो अब उसका तरीक़ा यही है कि उनके दिल के नरम के होने के लिए दुआ कीजिए, अपने अंदर थोड़ा सा तहम्मुल बढ़ा लीजिए। बिल्कुल मां साहब, अल्लाह ताला आप बहन आपके मसाइल को दूर करे। नसरीन साहब हमारे साथ हैं फ़ोन लाइन पे, फरमाइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा सवाल है, मेरी देवरानी है, घर से दूर रहती हैं अलग। हाँ। और मेरी बेटी की शादी होने वाली है। जी। वो मुझसे कह रही थी कि जब तक आप मेरे घर नहीं आओगी तो मैं आपकी बेटी की शादी में नहीं आऊंगी। मैं जाती नहीं हूँ उनके घर पे। क्यों नहीं जाती हैं? वो कुछ ऐसा मसला है, उन्होंने मुझे बहुत बुरा भला कहा है, तो मैं नहीं जाती। बाकी बातचीत होती, सलाम दुआ सब होता है। ठीक है, ऐसे में उनका मुतालबा कितना बजा है ये हम मौलाना साहब से जरूर जानेंगे। आप भी सुनती रहें। शाहनवाज भाई, आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा एक सवाल है, मुझे अपने नाम का मतलब जानना है। शाहनवाज आलम। अपना नाम जरा दोहराइए, अपना नाम दोहराइए। मोहम्मद शाहनवाज आलम। शाहनवाज कह रहे हैं ना आप? हाँ, शाहनवाज आलम। जी ठीक है जी। इसके अलावा भी कोई सवाल है? हाँ जी। जी बताइए। मेरी शादी होने वाली है और जैसे कि एक बंदे से मैंने पूछा था कि जिसकी शादी हो रही हो उसको क्या से मेहंदी नहीं लगानी चाहिए। ठीक। तो ये किसका क्या मसला है? ठीक है, अल्लाह ताला मुबारक करे और बखैर खूबी इंशाअल्लाह आपकी शादी हो। एक और छोटा सा वक्फा दरकार है, नाज़रीन बहुत जल्द हाजिर हुए। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। कई सवाल आते हैं मौलाना साहब, कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी सबको निपटा लें। रईसा साहबा ने ये बताया है कि उनका कारोबार नहीं चल रहा, ये तो एक सवाल है। दूसरा, बच्ची के ससुराल वाले बहुत परेशान कर रहे हैं, जैसे कि उन्होंने शादी से पहले कोई मुतालबा नहीं किया, लेकिन बाद में उनके मुतालबात की फहरिस्त बढ़ती जा रही है। देखिए, इसका कोई इलाज नहीं है और ये हमारे समाज की एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ज़्यादा वबा की तरह फैली हुई है। या तो बोलते नहीं हैं या मुतालबा बहुत रखते हैं। ये कि शुरू में कर लेते हैं, फिर वो समझते हैं कि इतना तो करना ही चाहिए था और फिर नहीं होता। तो उसके लिए अल्लाह ताला से आप दुआ कीजिए। और कारोबार के सिलसिले में हदीस शरीफ में कई हदीसों में ये बात बताई गई है कि सुबह बहुत सवेरे निकलना चाहिए। सुबह सवेरे का वक्त जो है वो कारोबार के लिए, रोज़ी के लिए बहुत अच्छा होता है। कोई दुआ बता दीजिए मौलाना साहब। या काज़ी अल हाजात पढ़ें, या काज़ी अल हाजात, और
یا اللہ یا رحمان یا رزاق کو پڑھیں، ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار پڑھتے رہیں، استغفر اللہ یا رب اغفر لی ورحمنی، استغفر اللہ پڑھتے رہیں، یہ روزی کے لیے بہترین چیز ہے اور بہت ساری چیزوں کے لیے مفید ہے۔ جی، خواب میں مردوں کو دیکھنا کیسا ہے؟ مردوں کو دیکھنا اچھا نہیں ہوتا ہے، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ کچھ اثرات ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے آپ ایک تو ایصال ثواب کر دیجئے، کچھ کھانا بنوا کے غریبوں کو کھلا دیجئے، اس کا ثواب ان کو پہنچا دیجئے، کچھ پڑھ کر ثواب ان کو پہنچائیے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ پر نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ اب نسرین صاحبہ کا سوال ہے، دیورانی سے ان کے تعلقات کچھ کھٹپٹ چل رہی تھی، کھٹے میٹھے تعلقات ہوتے ہی ہیں اس رشتے میں، لیکن اب یہاں بیٹی کی شادی ہونے والی ہے، اب ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک تم میرے گھر آ کر مجھے دعوت نہیں دو گی میں نہیں آؤں گی۔ اور یہ خود ہی بتا رہی ہیں یہ جاتی نہیں ہیں ان کے یہ نہیں جاتی ہیں، تو وہ کیسے آ جائیں گی؟ بالکل۔ تو اس لیے تعلقات کو بہتر رکھنے کے لیے یہاں تو آپ کی غرض بن گئی ہے، لیکن ویسے بھی دونوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے سے تعلق بہتر بنا کے رکھیں، ملنا جلنا، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ تعلقات اچھے رکھو، اور جو آدمی پہلے جا کے مل لیتا ہے وہ زیادہ اجر و ثواب کا مستحق ہوتا ہے۔ یہاں تو حالات بھی یہ ہیں کہ آپ کو ہی ملنا چاہیے، اور یہ نہیں کہ صرف شادیوں بلانے کے لیے، مستقل ایک دینی ہدایت ہے، اس لیے ان سے جا کے کہو کہ میں اب آ گئی ہوں، آپ کو آنا بھی ہے، اور آئندہ ہم دونوں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی کوشش کریں گے، جھگڑا ختم۔ مولانا صاحب کبھی کبھی ہوتا ہے صلح صفائی کے بعد پھر کچھ دنوں بعد پرانی باتیں یاد آنے لگتی ہیں، پھر الزام تراشیاں ہونے لگتی ہیں، وہ لاہور پڑھ کے ان کو بھگانا چاہیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ شیطان کی کوشش یہی ہے کہ آپس میں ٹکراؤ پیدا کرے، اس کو دور کرنے کے لیے لاہور پڑھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے، تعلقات بنائے رکھیے۔ اب بگڑ جائیں تو پھر بنائیں، پھر بنا لیجیے، پھر بگڑ جائیں پھر بنا لیجیے، ساری عمر کا معاملہ ہے۔ تو شاہ نواز صاحب اپنے نام کا مطلب جاننا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیے، شاہ نواز نام ایسا ہے کہ بہت مشہور ہے، لیکن اگر ہم اس کو اس طرف سے دیکھیں نوازش شاہ، یعنی شاہ کی نوازش، تو بھی اچھا نام نہیں ہے، اور شاہوں کو نوازنے والا یہ بھی کوئی اچھا نام نہیں ہے، اس کا رواج بہت ہے، لیکن شاہ نواز نام کو بہت اچھا نام نہیں کہہ سکتے ہیں۔ اب ان کی شادی ہونے والی ہے، مہندی کے بارے میں کہ مردوں کے لیے دیکھیے، مہندی مردوں کو شادی ہونے والی ہو نہ ہونے والی ہو، کسی وقت بھی مہندی لگانا ٹھیک نہیں ہے ہاتھوں میں پیروں میں، الا یہ کہ کسی نے ڈاکٹر نے بتایا، مثال کے طور پر کچھ لوگ جلن ہوتی ہے دماغ میں یا جسم میں، تو پیر کے تلوے میں مہندی لگانا بتاتے ہیں کچھ لوگ، ڈاکٹر لوگ، ایسی کوئی طبی ضرورت ہے تو لگا سکتے ہیں، ورنہ ہاتھوں میں پیروں میں مہندی لگانا عورتوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے نہیں ہے، شادی ہو نہ ہو۔ شادیوں میں کچھ اور رسمیں بھی ہوتی ہیں، کبھی کبھی ہلدی بھی ہلکی پھلکی لگا دی جاتی ہے، کم سے کم وہ گالوں تو بہت سی چیزوں کے لیے، یعنی جمال کو، خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے ہوتی ہے، اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مہندی گاؤں دیہات میں خاص طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ وہ مردوں کو مہندی لگاتے ہیں ہاتھوں میں، یہ مہندی لگانا مردوں کے ہاتھوں میں پیروں میں نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل مولانا صاحب، کچھ نام ہے، یہ آخری سوال ہمارے پاس جو ناموں سے متعلق ہے، اس میں کچھ ناموں کے بارے میں جان لیں۔ شاہین کا مطلب کیا ہے؟ شاہین تو ایک بہت خوش نصیب سمجھا جانے والا پرندہ ہوتا ہے، تو وہ نام ٹھیک ہے، بہت اچھا نام تو نہیں ہے۔ جی، باقی ناموں کے لیے ہم کہیں گے تھوڑا سا انتظار۔ سراج بھائی فون لائن پہ ہیں، بتائیے آپ کا سوال کیا ہے سراج صاحب؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، میرا 3 سوال ہے۔ پہلا سوال ہوتا ہے، میرے یہ فادر نا نماز پڑھتے تھے نہیں، اور جمعے کے دن ان کا انتقال ہوا، اور چلتے پھرتے ان کا انتقال ہوا۔ نمبر 2، میرے سسور نا بیوی کے پیسے سے حج کیے ہیں، یہ حج ہوگا کہ نہیں؟ نمبر 3، میں ایک انجینئر ہوں، پڑھا لکھا ہوں، نماز پڑھتا ہوں، مگر میں نے میرے فادر سے نا ذرا سختی سے پیش آ گیا، زور آواز سے بات کر کے میں نے بولا نماز پڑھو، نماز کوئی حالت سے معاف نہیں ہے، میرا ابھی دل روتا ہے جو میں گناہ میں گرفتار ہو گیا کیا؟ یہ میرا 3 سوال ہے، مولانا صاحب سے میرا سلام ہے، دعا کی درخواست ہے، مجھے صحیح راستہ بتائیے۔ ضرور بتائیں گے انشاءاللہ، تھوڑا سا انتظار۔ صلاح الدین صاحب آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ ہلو، السلام علیکم، میں مسز صلاح الدین بول رہی ہوں۔ جی بہن، استقبال فرمائیے۔ جی، میرے لڑکی کا نام مائرہ کلثوم ہے۔ ہاں ابھی، ہاں، تو اس کے معنی کیا ہوں گے؟ اور شیخ شعیب احمد ہے۔ آپ نے لڑکی کا نام مائرہ بتایا؟ ہاں، مائرہ کلثوم۔ ٹھیک ہے، اور بیٹے کا نام شعیب؟ بیٹے کا نام شعیب احمد۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ مولانا صاحب، سراج بھائی کے سوال بہت اچھے ہیں، جیسے انہوں نے یہ کہا کہ والد نماز نہیں پڑھتے تھے لیکن جمعے کو انتقال ہوا، اور چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھا لیا، کسی کی ان کو تیمارداری وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑی، تو
ذہن میں دیکھیے وہ کچھ بھی کرتے تھے، اب ان کا انتقال ہو گیا ہے. ان کی ذمہ داری اور ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان کے لیے استغفار کریں. ہم جب جنازے کی نماز پڑھتے ہیں اس میں استغفار ہی ہوتا ہے، سب سے بنیادی چیز اس میں استغفار ہے. اور وہ سارے مردوں کے لیے، زندوں کے لیے، حاضرین کے لیے، غیر حاضرین کے لیے، سب کے لیے دعا ہوتی ہے. آپ ان کے لیے استغفار کیجئے، اللہ تعالیٰ سے ان کی بخشش کی دعا کیجئے. اور یہ بھی انہی کا سوال ہے کہ میں سختی سے بول گیا تھا والد سے. دیکھیے اب تو والدین کے نہیں ہیں، لیکن والد سے سختی سے بولنا، آپ چاہے نماز کے لیے کہہ رہے ہوں یا کسی بھی نیک کام کے لیے کہہ رہے ہوں، آپ کے لیے حکم یہ ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ، اف بھی نہ کہو، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، کاندھے جھکے ہوئے رکھو، نرم الفاظ بولو. والد کا والدہ کا درجہ یہ ہے. آپ کتنی اچھی بات بھی کہہ رہے ہیں لیکن نرمی سے کہیے، قبول ہو جائے ٹھیک ہے، نہ ہو تو آپ کوئی دروغہ بن کے نہیں آئے ہیں کہ زبردستی ان کو منوا کے چھوڑیں گے. آپ کو اللہ نے توفیق دی ہے، ان کو جب ہوگی وہ بھی پڑھ لیں گے. اب ان کے لیے استغفار کیا کیجئے کہ پروردگار ان کی مغفرت فرما. یہ مغفرت جو ہے آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گی انشاءاللہ. مولانا صاحب بیوی کے پیسے سے شوہر حج کر سکتا ہے؟ اگر ان کی اجازت سے، ان کی خوشی سے وہ گئے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. اگر پیسہ ان کا زبردستی اصرار کر کے ان کے پیسے سے انہوں نے کیا تو وہ جو ناجائز ہوا. لیکن اگر وہ بیوی کے پیسے سے گئے ہیں اور بیوی نے خوشی سے اجازت دی ہے تو حج میں کوئی خرابی نہیں. مولانا صاحب ایک بہت اہم سوال ہے اور بہت اختصار کے ساتھ. زبیدہ صاحبہ نے کہا کہ کچھ لوگ ان کی بیٹی کا رشتہ نہ ہونے پر ہنس رہے ہیں، مکان کی چھت ہے اس میں سے ایک کڑی نکل گئی ہے، تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارے پاس ایک سوال اور بھی ہے. دیکھیے چھت کی کڑی ٹوٹنا جو ہے یہ تو اچھا نہیں ہے، اس کے لیے ان کو نماز پناہ پڑھ لینی چاہیے. اور یہ لوگ جو ہنس رہے ہیں اس کا اشارہ یہ ہے کہ کسی کی شرارت ہے اس میں، یعنی وہ کچھ ایسی سازشیں کر رہے ہیں. آپ اللہ تعالیٰ سے کہیے انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ، پروردگار میں اپنے دکھ درد کو تیرے سوا کسی سے نہیں کہہ سکتی. یہ بار بار اللہ سے دعا کیجئے، سب کی غلط جذبات اور سازشیں ناکام ہو جائیں. انشاءاللہ. مولانا صاحب 1 منٹ ہے اور کئی نام ہیں. محمد عالم رضا خان، کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ دیکھیے عالم رضا، یہ رضا نام ٹھیک ہے، رضی نام بھی ٹھیک ہے. اب عفام عالم، اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ عفام کوئی نام نہیں ہوتا جہاں تک ہمیں معلوم ہے. عفان تو نام ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام ہے اور کوئی حرج نہیں ہے. خاتون بیگم، خاتون اور بیگم دونوں جو ہیں، خاتون عورت کو کہتے ہیں فارسی میں، اور ہمارے ہاں بہت سارے عورتوں کے نام خاتون رکھے جاتے ہیں، کوئی حرج نہیں. مائرہ اور شعیب، شعیب تو حضرت پیغمبر حضرت شعیب علیہ السلام کا نام ہے، بہت اچھا نام ہے. مائرہ جو ہے پتہ نہیں کس زبان کا لفظ ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے. ہمارے پاس اتنے سوالات تھے، تقریباً ہم نے سب کو شامل کر لیا. تو اب وقت ہو رہا ہے ناظرین آپ سے اجازت طلب کرنے کا. مولانا صاحب کو، اپنی میزبان کو اور ہماری پوری ٹیم کو آج کے لیے اجازت دیں، لیکن انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. زی سلام پر بلا توقف 25 اہم خبریں آپ کے پیش نظر ہیں. آپ زی سلام دیکھتے رہیں، ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.